दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। पाक व्यूज़ टीवी मोहम्मद मंशा, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं जनाब? आज यौम यकजहती कश्मीर आपको पता है कि पाकिस्तान में और आज़ाद कश्मीर में मनाया जा रहा है, और जहाँ भी पाकिस्तानी या कश्मीरी आबाद हैं। असल में जब हम पाकिस्तानी कहते हैं तो उसमें कश्मीरी शामिल होते हैं, लेकिन क्योंकि वो मसला कश्मीर है इस वजह से फिर उनका एक ज़्यादा हाईलाइट करने का तरीका है, वरना जब पाकिस्तानी कहते हैं तो कश्मीरी भी शामिल। तो उस वाले से दुख्तरान जन्नत अर्ज़ी के नाम से एक नज़्म आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहा हूँ यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से। तो अर्ज़ करता हूँ। दुख्तरान जन्नत अर्ज़ी की पुकार। बिनाते वतन पाक हम दुख्तरान कश्मीर भी हैं, बिनाते वतन पाक हम दुख्तरान कश्मीर भी हैं, दरिंदों में घिरी हम पाब जंजीर भी हैं। बिनाते वतन पाक हम दुख्तरान कश्मीर भी हैं, दरिंदों में घिरी हम पाब जंजीर भी हैं। महबूस हैं हम हिंदू संगीनों के साए तले, महबूस हैं हम हिंदू संगीनों के साए तले, मजबूर व लाचार हैं हम बेतकसीर भी हैं। महबूस हैं हम हिंदू संगीनों के साए तले, मजबूर व लाचार हैं हम बेतकसीर भी हैं। तुम्हारी बहनें इज़्ज़तें गैरतें हैं अहले वतन, तुम्हारी बहनें इज़्ज़तें गैरतें हैं अहले वतन। बिनाते आयशा हम रदाए ज़हरा की तस्वीर भी हैं, तुम्हारी बहनें इज़्ज़तें गैरतें हैं अहले वतन। बिनाते आयशा हम रदाए ज़हरा की तस्वीर भी हैं। सुना है तुम गयूर हो तुम्हारी अफवाज भी हैं, सुना है तुम गयूर हो तुम्हारी अफवाज भी हैं, तादाद लाखों में है उनके अमीर भी हैं। वही एक्सटेंशन वाले। सुना है तुम गयूर हो तुम्हारी अफवाज भी हैं, तादाद लाखों में है उनके अमीर भी हैं। इब्ने कासिम भी शायद कोई गज़नवी भी हो, यानी इतनी अफवाज हैं तो उनमें हो सकता है ढूंढो कोई इब्ने कासिम तो नहीं, कोई गज़नवी तो नहीं। इब्ने कासिम भी शायद कोई गज़नवी भी हो, गौरी सरबकफ और बदस्त शमशीर भी हैं। इब्ने कासिम भी शायद कोई गज़नवी भी हो, गौरी सरबकफ और बदस्त शमशीर भी हैं। हम जाने वतन पाक हैं वो ख्वाब में हमारे, हम जाने वतन पाक हैं वो ख्वाब में हमारे, यानी हम पाक वतन की गोया जान हैं, उनकी उसकी इज़्ज़त हैं, वो हम उसकी रूह हैं और वो हमारा जिस्म है, और हमारे ख्वाबों में रहता है, ख्वाबों में हम देखते हैं। हम जाने वतन पाक हैं वो ख्वाब में हमारे, मोमनात भी हम हमीयत का खमीर भी हैं। हम जाने वतन पाक हैं वो ख्वाब में हमारे, मोमनात भी हम हमीयत का खमीर भी हैं। क्यों फिर भी निकलते नहीं निजात दिलाते नहीं, क्यों फिर भी निकलते नहीं निजात दिलाते नहीं, गरचे तुम में दिल तुम्हारे शरीर भी हैं। यानी सारा कुछ वेर विदल भी तुम कहते हो, हम दुनिया की बड़ी ताकतवर चीज़ हैं, हमारे पास ये गौरी गज़नवी और हतफ और अंज़ा और पता नहीं क्या क्या है, लाखों में अफवाज हैं, और आप कहते हैं कि दुनिया में बेहतरीन हम ही हैं। तो फिर हमें निजात क्यों नहीं दिलाते? क्यों फिर भी निकलते नहीं निजात दिलाते नहीं, क्यों फिर भी निकलते नहीं निजात दिलाते नहीं? वो कहते हैं कि हम अकेला नहीं छोड़ेंगे कश्मीरियों को। ये हमारे अमीर असाकिर फरमा रहे थे, वो तुमने अकेला छोड़ दिया और क्या क्या छोड़ोगे? और यही शुरलाइयाँ रोज़ाना छोड़ते हो मुँह से। तो खुदा पे यकीन होगा कुव्वत बाजू पे भरोसा भी, यकीनन तुम बाहमियत हो तुम्हारे ज़मीर भी हैं।
کیوں پھر بھی نکلتے نہیں، نجات دلاتے نہیں، گرچہ تم میں دل تمہارے سریر بھی ہیں، اور خدا پہ یقین ہوگا، قوت بازو پہ بھروسہ بھی، یقیناً تم باہمیت ہو، تمہارے ضمیر بھی ہیں، کس کام کے توپ و تفنگ وہ میزائل تمہارے، کس کام کے توپ و تفنگ وہ میزائل ہیں تمہارے، روبرو تمہارے بہن بیٹیاں نخچیر بھی ہیں۔ یعنی یہ توپ و تفنگ اور یہ جو ادھر وہ لٹکائے ہوئے ہوتے ہیں اور یہ ایسی اور رسی وغیرہ، اس کا کیا یوز ہے؟ کس کام کے توپ و تفنگ وہ میزائل تمہارے، روبرو تمہارے بہن بیٹیاں نخچیر بھی ہیں، محو جدل رہے کتنے برس بہر خدمت افرنگ۔ سات سمندر پار لوگوں کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے تو تم 2 دہائیوں سے لڑ رہے ہو، اپنی بیٹیوں کے لیے کچھ دن لڑ لو، کیا خیال ہے؟ کس کام کے توپ و تفنگ وہ میزائل تمہارے، روبرو تمہارے بہن بیٹیاں نخچیر بھی ہیں، محو جدل رہے کتنے برس بہر خدمت افرنگ، خائف حنود اور حب وطن کی نکسیر بھی ہیں۔ تم حنود سے خائف ہو اور حب وطن اتنا سینسٹیو، یعنی تم حب الوطنی کا جذبہ اتنا حساس ہے کہ جیسے گویا نکسیر پھوٹ پڑے گی، ابھی نام لیں گے تو۔ کس کام کے توپ و تفنگ وہ میزائل تمہارے، روبرو تمہارے بہن بیٹیاں نخچیر بھی ہیں، محو جدل رہے کتنے برس بہر خدمت افرنگ، محو جدل رہے کتنے برس بہر خدمت افرنگ، خائف حنود اور حب وطن کی نکسیر بھی ہیں، اور پیش کیا تم ہو سکو گے بحضور ساقی کوثر، پیش کیا تم ہو سکو گے بحضور ساقی کوثر، زناری قابض جنت اور ناقابل تسخیر بھی ہیں، پیش کیا تم ہو سکو گے بحضور ساقی کوثر، زناری قابض جنت اور ناقابل تسخیر بھی ہیں، زناری قابض جنت اور ناقابل تسخیر بھی ہیں۔ یعنی تم ساقی کوثر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ حضور پیش کیا ہونے کی یعنی تمہاری حیثیت ہے، جبکہ تم نے پیش تو اس لیے بھی ہونا ہے نا کہ جنت ملے گی، اور جنت پر تو ہندو قابض ہیں، اور تم کہتے ہو کہ ہم ان سے لڑ بھی نہیں سکتے، تو پھر وہاں پیشی نہیں ہوگی تمہاری، ہاں جی۔ تو پیش کیا تم ہو سکو گے بحضور ساقی کوثر، زناری قابض جنت اور ناقابل تسخیر بھی ہیں، اور تم نے جنت لینی ہے وہ تمہارے سامنے پڑی ہے، وہاں پر زناری قابض ہیں، بڑھ کے لے لو۔ پیش کیا تم ہو سکو گے بحضور ساقی کوثر، زناری قابض جنت اور ناقابل تسخیر بھی ہیں، بنات وطن پاک ہم دختران کشمیر بھی ہیں، درندوں میں گھری ہم پاب زنجیر بھی ہیں، محبوس ہیں ہم ہندو سنگینوں کے سائے تلے، مجبور و لاچار ہیں ہم بے تقصیر بھی ہیں، تمہاری بہنیں عزتیں غیرتیں ہیں اے اہل وطن، بنات عائشہ ہم ردائے زہرا کی تصویر بھی ہیں، سنا ہے تم غیور ہو تمہاری افواج بھی ہیں، تعداد لاکھوں میں ہے ان کے امیر بھی ہیں، ابن قاسم بھی شاید کوئی غزنوی بھی ہو، غوری سربکف اور بدست شمشیر بھی ہیں، ہم جان وطن پاک ہیں وہ خواب میں ہمارے، مومنات بھی ہم حمیت کا خمیر بھی ہیں، کیوں پھر بھی نکلتے نہیں، نجات دلاتے نہیں، گرچہ تم میں دل تمہارے سریر بھی ہیں، اور خدا پہ یقین ہوگا، قوت بازو پہ بھروسہ بھی، یقیناً تم باہمیت ہو، تمہارے ضمیر بھی ہیں، کس کام کے توپ و تفنگ وہ میزائل تمہارے، روبرو تمہارے بہن بیٹیاں نخچیر بھی ہیں، محو جدل رہے کتنے برس بہر خدمت افرنگ، خائف حنود اور حب وطن کی نکسیر بھی ہیں، اور پیش کیا تم ہو سکو گے بحضور ساقی کوثر، زناری قابض جنت اور ناقابل تسخیر بھی ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی آپ کی اجازت چاہتا ہوں، وما علینا الا البلاغ المبین۔ یہ لوگ ہیں جن کو دختران کشمیر، دختران جنت ارضی پکار رہی ہیں، ان کو کہو کہ شرم کریں،
حیا کریں. ویسے کہتے ہیں ہم اکیلا نہیں چھوڑیں گے، ہم بڑی چیز ہیں، ادھر کیوں منہ نہیں کرتے؟